वेलकम बैक नाजरीन। नियाज़ साहब, जैसा कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपके लिए एक सवाल छोड़ा था कि साबिक भारतीय लेफ्टिनेंट जनरल ने इतराफ़ किया है कि जंग हुई तो पाकिस्तान से बहुत मार पड़ेगी, यानी कि वो इस चीज़ को एडमिट कर रहे हैं कि पाकिस्तान की जंगी सलाहियतें उनसे बेहतर हैं और यहाँ पे पेशा वाराना फ़ौज है, जिसमें कोई दो राय नहीं है कि इस चीज़ को हमारी अफवाज जो है पेशा वाराना सलाहियतों से लेस है, मालामाल है। लेकिन भारतीय मीडिया पिछले 6 रोज़ से पाकिस्तान पे जल्द हमले के दावे कर रहा है। मुझे तो ऐसा लगता है शायद जंग उन्होंने मीडिया हाउसेस के ज़रिए ही करनी है या उन्होंने स्टूडियोज़ में बैठ के ही जंग लड़नी है। लेकिन फिर भी अब ये आलमी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है, ये सिर्फ भारतीय मीडिया नहीं है, आलमी मीडिया भी ये बात रिपोर्ट कर रहा है कि भारत ने पाकिस्तान पे जंग मुसल्लत करने के लिए अपना केस बिल्ड करना शुरू कर दिया है। जैसे कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म आलमी रहनुमाओं और गैर मुल्की सफारतकारों को एतमाद में लेने लगे हैं। सिचुएशन कुछ बिगड़ती नज़र आ रही है या कुछ होश के नाखून लेता भारत नज़र आ रहा है? देखें, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के पास जो एटम बम है, क्या हमने नुमाइश के लिए रखे हैं, क्या हमने म्यूज़ियम में रखने हैं? अगर ये हमारा पानी बंद करेंगे तो हम एटम बम चलाना गुरेज नहीं करेंगे, फिर इसके असरात पूरी दुनिया पर पड़ेंगे। मेरी बात ज़रा गौर सुना। आज मुझे आलमी बरादरी से भी एक मुतालबा, एक डिमांड है और गिला है। देखें, अभी पहलगाम वाला वाक़या हुआ, कोई एविडेंस नहीं आई, कोई सबूत नहीं, बगैर सबूत के इंडिया ने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम ठोंस दिया और फिर उसके लिए जो आलमी बरादरी है, जो बहुत सारे मुल्क है, वो इंडिया की फेवर में उसके सपोर्ट में आ गए। कोई होश के नाखन लें। कल को हमारी जाफर एक्सप्रेस जब किडनैप हुई थी और ये सारी दुनिया को पता है कि बीएलए को कौन फीड करता है, इंडियन राज जो है बीएलए को चला रही है, वही फंडिंग दे रही है, पूरी सारी उसकी प्लानिंग उधर है। और ये नैरेटिव जो आज नहीं, ये हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट उसने भी हमें दिया है। जब कुलभूषण यादव गिरफ्तार हुआ तो उसके सारी चीज़ें सामने आ चुकी थी। मगर मजाल है कि हमारी हुकूमत ने जाफर एक्सप्रेस को किडनैप करने वाले जो पीछे थे, बीएलए को जो सपोर्ट करे, इंडिया का नाम नहीं लिया। काश अगर इंडिया के नाम लेते तो आलमी बरादरी आज हमारे साथ भी खड़ी होती। जब जयशंकर जो है वो एक पब्लिक गैदरिंग में ये बात करता है, पार्लियामेंट के अंदर बात करता है कि हम घुसकर पाकिस्तान के अंदर लोगों को मारेंगे, वो दहशतगर्दी का बिल्कुल इकरार कर रहा है। और उस आखिरी बंदा जो 22 वो आमर लांबा लाहौर में मारा गया। इस तरह जिस तरह उन्होंने यूएसए के अंदर, कनाडा के अंदर, यूके के अंदर जो है ना सिखों को मारा किया, ये सारी दहशतगर्दी वहां से आ रही है और इल्ज़ाम हम पर दे रहे हैं। मैं ये समझता हूं कि ये पहली बात जो है, जो आप पहले कह चुकी हैं कि जब तक मुल्क के अंदर जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, आप अपने मुल्क को संवारें। जिनका काम है बॉर्डर को सिक्योर करना, वो बॉर्डर का काम करे। जो सियासतदान है वो उनको सियासत करने दे। एक बात भारत की जो है ना आपको माननी पड़ेगी कि वहाँ पे बिल्कुल सही, अपने एक सही जो डेमोक्रेसी की रूह है वहाँ पे वो उसका नफाज है, वहाँ पे जमहूरियत है। जबकि पाकिस्तान के अंदर एक कंट्रोल डेमोक्रेसी है जिसकी वजह से वो लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। जहाँ तक पाकिस्तान जनरल साहब का तल्लुक है कि वो दुरुस्त कह रहे हैं जनरल साहब कि हमने बाज नहीं आना है। ये बाजू जो है ना हमारे आजमाए हुए हैं। हम बिल्कुल, जब आप हमारा पानी बंद करेंगे तो हम अपना हर किस्म का वेपन इस्तेमाल करें। हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। तो बंद कर दी है। हम ईंट का बंद कर दिए ना उनके लिए। हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। ये मीडिया वार जो है ना, ये लोग जो हवा दे रहे हैं, ये इसको कंट्रोल करें। मैं आज भी कह रहा हूं, नरेंद्र मोदी साहब अपने मीडिया कंट्रोल करें। ये बहुत सारे मौला आपकी मईशत जो है ना उसको डेंट पड़ेगा, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम इंशाल्लाह मुजाहिद हैं, हम अपना सब कुछ लगा के कश्तियां जला के आपको इंशाल्लाह ना कुछ चैन चबाएंगे। बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। बट साहब मुझे ये बताएं कि अगर आने वाले दिनों में शिमला मुआहिदा ख़त्म कर दिया जाता है, कश्मीर को लेके जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसको लेके ये मुआहिदा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर पाकिस्तान इस मुआहदे की धमकी तो दे दी है, इस मुआहदे से निकल जाता है, वो भी तो निकले ना इंडस वाटर ट्रीटी से, तो पाकिस्तान भी अगर इस मुआहदे से निकल जाता है तो इसका मतलब हथियारों की जंग तो बात एक अलग है, वो खुदा न खासा कभी शुरू होगी, क्योंकि ये अब 2 एटमी ममालिक के दरमियान आम सादा जंग तो गोलियों वाली होनी नहीं है, ये एटमी जंग ही होनी है। खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे ऐसी सिचुएशन हो। लेकिन एक डिप्लोमेटिक वॉर जो है वो एक एक्सट्रीम लेवल पे शुरू हो चुकी है। एग्री करते हैं इस बात से? देखिए जी, ये जो सिर्फ मुआहदा है ना फायजा, जो 19 सितंबर 1960 में हुआ था, ये एक्चुअली एक मुआहदा नहीं है, ये एक लाइफ लाइन है। इसको वो खुद भी तस्लीम करते हैं कि ये एक लाइफ लाइन है। और हमने देखा है कि जितनी भी जंगें हुई हैं कभी भी इसको मुअत्तल नहीं किया गया।
1965 کی جنگ ہو, 1971 کی جنگ ہو, بلکہ ایون کہ اگر ہم کارگل کے اوپر بھی ہم دیکھیں گے تب بھی ہر دفعہ یہ ان کا ایک جنون ہے, وہی جنگی جنون جو ہم دیکھتے ہیں جو انہوں نے کیا دھرا ہے. وہ جو جنرل بخشی صاحب کا جو خدشہ ہے نا, وہ اس لیے ہے کہ ان کو پاکستان تو ایک ڈسپلن فورس ہے, اس کا تو ان کو اندازہ ہے. اصل میں جو انہوں نے اپنے ہی شہری کے ساتھ جو کیا دھرا ہے, جو اندرونی خلفشار ہے, وہ ابھرنے کا ان کو اندیشہ بھی ہے, خطرہ بھی ہے. جہاں پر انہوں نے تمام اقلیتوں کو, چاہے مسلم کمیونٹی ہو, چاہے سکھ کمیونٹی ہو, یا ان کی اپنے جو ہندو دلت ہیں یا چھوت ہیں, ان کے ساتھ جس طرح آر ایس ایس نے سلوک کیا ہے, جس طرح انہوں نے ان کو ذبح کیا ہے, جس طرح ان کی چار دیواری کو پامال کیا ہے, اور جس طرح کی وہاں کی پر تحریکیں, آزادی کی تحریکیں نکل رہی ہیں, وہ ان سے سنبھالی نہیں جائیں گی. سب سے بڑی بات یہ ہے, یہ اس بات کا ان کو اندازہ بھی ہے, ان کو خدشہ بھی ہے. اصل یہ اس کو جو بھارت ہے یہ کٹ پتلی بنا ہوا ہے سامراجی قوتوں کی. وہ ان کی رکھیل بن کر دنیا میں ایک دہشت کا علامت بن کر سامنے آنا چاہتا ہے. پلے اس کا ککھ نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جس دن یہ ایسی اگر گنونی حرکت کرتا ہے تو آپ دیکھ لیجیے گا کہ بھارت کے اندر سے کتنی تحریکیں نکلیں گی, اور بھارت کے شاید ٹوٹے ہونے والے ہیں. یہ ایک پریڈکشن ہے جو آنے والے وقتوں میں شاید آپ اسے دیکھ پائیں کہ بھارت نے جو وہاں پر, بھارت سے مراد یہ ہے کہ اس کے حکمرانوں نے جو اپنی عوام کے ساتھ سلوک وہاں پر کیا ہے, جو ان کو ذلیل و رسوا کیا ہے, جو ان کے خون سے انہوں نے ہولی کھیلی ہے. نہ میں اقلیتوں کی بات کرتا ہوں, اپنی کمیونٹی کے ساتھ وہ وہاں پر اس بات کا ان کو 100% خدشہ ہے کہ پاکستان سے تو مار پڑنی ہے. اور لیکن جو ان کو اپنی اندرونی خلفشار کا جو خطرہ ہے, جس کے لیے بخشی صاحب جو ہے ان کے جو ہے پاؤں کانپ رہے ہیں, ٹانگیں کانپ رہی ہیں, اور جو ہے ان کا سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کرے کیا, کہ وہ ایک چیز کو چھیڑ بیٹھے ہیں دنیا کے سامنے. اور یہ حقیقت میں ایک بات بتاؤں, اگر اس کو یہ پتا ہے کہ عالمی قوتیں اس کی پشت پہ کھڑی ہوں گی تو یہ بالکل اس کا سب سے بڑا ایک وہم ہے. زیادہ عالمی قوتوں نے ساتھ دینے کی بجائے اس بات پہ زور دیا ہے کہ آپ یہ اس طرف اتنی ہائی لیول پہ یا اتنی ہائی پچ پہ نہ اڑے, اور کچھ جو ہے مفاہمت کے ساتھ آپ لوگ چلیں. بٹ صاحب آپ کی بات سے میں ایگری کرتی ہوں. سردار صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم صاحب نے اور وزیر داخلہ محسن نقوی نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ہم تیار ہیں غیر جانبدارانہ تحقیقات کے لیے, اور انڈیا کو بھی اس تحقیقات میں انہوں نے کہا ہے کہ جی شامل ہو. اس رسپانس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑا بولڈ سٹیپ لیا گیا ہے کہ اس کا رزلٹ جو بھی آئے گا وہ انڈیا کو بھی ایکسیپٹ کرنا ہوگا, پاکستان کو بھی ایکسیپٹ کرنا ہوگا. اب اس کا جو ہے نیوٹرل ایکسپرٹس آ جائیں, وہ اس کی تحقیقات کر لیں, دیکھیں کہ کس نے یہ سارا کچھ کروایا ہے. آپ کو لگتا ہے انڈیا اس کو ویلکم کرے گا, اتنے بولڈ سٹیپ کو جو پاکستان نے لیا ہے؟ کیونکہ انٹرنیشنل لیول پہ جہاں تک اطلاعات پہنچ رہی ہیں مجھ تک, اس کو کافی اپریشیٹ کیا جا رہا ہے اس سٹیپ کو. دیکھیے بیبی, میں آپ سے ایک بات عرض کروں, اس سے پہلے جب وہ ممبئی ہوٹل میں جو ہوا تھا اس میں بھی ایک پرائم منسٹر تھے, وہ انہی پرائم منسٹر کے بڑے بھائی تھے, انہوں نے بھی یہ آفر کی تھی. انڈیا نے کوئی آفر نہیں مانی. انڈیا لیکن بہانہ ڈھونڈ رہا ہے کوئی بھی, اس وجہ سے ڈھونڈ رہا ہے کہ وہ ہماری کمزوریاں جانتا ہے. اگر ہماری کمزوریاں کاش کے نہ ہوتی, جس کا کام اسی کو ساجھے اس طرح سے اگر ہم کرتے ہیں, وہ جانتا ہے, انڈیا جانتا ہے کہ یہاں پہ گورننس کا کیا حال ہے, پولیٹکس کیسی ہے, یہ پولیٹکس کس طرح سے چلا رہے ہیں جی. اس کے بعد اپنے لوگوں کے ساتھ ان کا کیا رویہ ہے. میاں صاحب کو یہ بیان دینا چاہیے تھا کہ آئیے سب مل بیٹھتے ہیں, معاملات خراب ہو چکے ہیں, ملک کو ٹھیک کرنا ہے, پاورفل ملک ہے, ایٹم بم ہم مانتے ہیں, لیکن ایٹم بم مارنا چاہیے, کوئی کام ہوگا, انسانیت کا قتل ہوگا بہت بڑا, جو ہمارا مذہب بھی ہم کو اجازت نہیں دیتا. انڈیا کے ہاتھ آزمائے ہوئے ہیں, امیتابھ بچنزم سے باہر نکلیں گے تو کام بنے گا ان کا, ورنہ وہ بہت بہادر, ہم کمزور. لیکن ہم کو کیا کرنا ہے جی, دیکھیے ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, ہمارا قرآن ہے, ہم ان دونوں کو اگر دیکھیں گے اور اپنے گھر کو ٹھیک کریں گے تو پھر تو ہمارے کام بنے گا جی. دیکھیے انگریز بھی کہتا ہے کہ ٹیک کیئر آف یور ہوم بفور امپریسنگ دا سوسائٹی اور امپریسنگ دا اسٹریٹس. تو ہم اپنے گھر کا خیال کریں. ہماری فوج ہم جانتے ہیں لڑنے والی ہے, جانتی ہے, ہم سب کچھ. ایمانی قوت ہمارے پاس ہے, ایمانی قوت ان کے پاس بالکل بھی نہیں ہے, نہ وہ مینوفیکچر کر سکتے ہیں.
लेकिन सरदार साहब आपको लगता है कि इस ऑफर की जानिब इंडिया आएगा, क्योंकि न्यूट्रल एक्सपर्ट्स या तो वो यूनाइटेड नेशन के नुमाइंदे भी हो सकते हैं या फिर वो इंटरपोल के नुमाइंदे भी हो सकते हैं, किसी भी आलमी इदारे के नुमाइंदे हो सकते हैं, वो आके तहकीकात कर लें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। किसने किया है ये नहीं करेंगे जी, ये नहीं करेंगे, ये नहीं मानेंगे इसके पीछे कुछ, क्योंकि उनको पता है किसने किया है, दे नो इट। उन्होंने खुद अगर किया है तो भी ठीक है, दे नो इट। वो कभी नहीं आएंगे पाकिस्तान को, वो इस जानिब कभी भी नहीं आएंगे। बिल्कुल बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया सरदार गौस बख्श बारोज़ई साहब आपका भी, ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गज़नफ़र अली आपका भी, रफ़ीला खान नियाज़ी साहब आपका भी, मोहम्मद आरिफ भट्ट साहब आपका भी मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से दीजिएगा इजाज़त। बेशक ज़िंदगी आपसे दोबारा मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।